कुछ लोग हमारी जिंदगी में आते ही इसलिए हैं कि वो हमें तोड़ कर चले जाएं, हमारा भरोसा तोड़ कर चले जाएं। जब वो हमारा भरोसा तोड़ कर चले जाते हैं, हमारा दिल तोड़ कर चले जाते हैं, हमें रोता हुआ छोड़ कर चले जाते हैं और फिर कुछ वक्त के बाद हमारी जिंदगी में वापस आना चाह रहे होते हैं, वो इस तरह से वापस आना चाह रहे होते हैं जैसे कुछ हुआ ही नहीं और हम हैरान रह जाते हैं, आखिर क्यों? क्या वो वाकई ही बदल गया है या बस तब ही आ रहा है जब उसको हमारी जरूरत है? आज हम इसी टॉपिक पे बात करेंगे। देखें, अक्सर लोग इसलिए वापस आते हैं क्योंकि वो पूरी तरह आपको खोना नहीं चाहते। वो जा तो चुके होते हैं हमारी लाइफ से, मगर दिल में एक कंफर्ट जोन छोड़ जाते हैं। उन्हें पता होता है कि अगर कभी तन्हाई महसूस हुई या कोई दूसरा इंसान ना मिला तो आप अब भी वही मुखलिस इंसान हो जो उनके वापस आने पर वेलकम बैक बोल देगा। और बस फिर इसी यकीन पर बार बार वो वापस आ जाते हैं आपकी लाइफ में, आपको दोबारा से मजीद तोड़ने के लिए, आपको दोबारा से मजीद तकलीफ पहुंचाने के लिए। कुछ लोग वापस नहीं आते मोहब्बत में, वो वापस आते हैं कंट्रोल में। उन्हें देखना होता है कि आप अभी तक उनके असर में हो या नहीं। वो आपकी लाइफ में इसलिए वापस नहीं आते कि उनको आपसे बड़ी मोहब्बत है, वो आप में बड़ी दिलचस्पी रखते हैं। आपकी लाइफ में इसलिए वापस आ रहे होते हैं कि वो देखना चाहते हैं कि हमारा कंट्रोल अभी भी इन पे है या नहीं। जब वो देखते हैं कि अभी भी उनकी बात से आप एग्री हो रहे हैं, अभी भी आप उनको टूट कर चाह रहे होते हैं, या उनके एक हाय बोलने से आप खुश हो जाते हैं, वो आपको बोलें कि हेलो कैसे हो आप, इतने से आप खुश हो जाते हैं, तो वो समझते हैं हाँ अभी भी इसके दिल पर हुकूमत मैं कर रहा हूँ या कर रही हूँ। ऐसे लोग मोहब्बत नहीं करते, ईगो फीड करते हैं। लेकिन कभी कभी वापसी एहसास जुर्म से भी होती है। इंसान वक्त के साथ समझता है कि उसने किसी सच्चे दिल को तकलीफ दी है। वो वापस आकर शायद माफी ना मांगे, लेकिन आपके करीब आकर वो सुकून चाहता है। वो चाहता है कि आपके करीब रहकर उसे सुकून मिले। आपका उसने दिल तोड़ा, ये कहीं ना कहीं उसके दिल में गिल्ट रह जाता है कि मैंने दिल तोड़ा, मैंने गलत किया। लेकिन वो वापस आना चाह रहा होता है सिर्फ अपने सुकून के लिए, इस तरह से अपने ज़मीर को मुतमईन करने के लिए। लेकिन आपको ये सोचना चाहिए, आपको सोचना चाहिए कि किसी का गिल्ट कंफर्टेबल आपको बनाता है या अपनी इज्जत नफ्स को बचाना आपको कौन सी चीज सुकून दे रही है। दूसरी बात यह है कि बाज़ औक़ात हम खुद ही ऐसे लोगों को वापस आने देते हैं। क्यों? क्योंकि हमारा दिल कमजोर होता है। हम खुद ही उनके हाय को दोबारा मौका समझ लेते हैं। लेकिन याद रखें, जो जख्म बार बार खोला जाए वो कभी नहीं भरता। अगर किसी ने एक बार आपको तोड़ा तो अगली बार वो सिर्फ इस जगह को छू कर देखेगा कि दर्द अभी बाकी है या नहीं। इसलिए जब कोई वापस आए, पहले खुद से पूछें, क्या वो बदलने आया है या फिर से आजमाने? क्या वो आपको हील करने आया है या फिर दोबारा हर्ट करने आया है? जो लोग सच्चे होते हैं वो लफ्जों से नहीं बल्कि रवैयों से साबित करते हैं। वरना खामोश रहना ही बेहतर है, क्योंकि खामोशी भी
عزت ہے، اور عزت نفس کو بچانا سب سے پہلی بات ہے کہ آپ خاموش رہیں۔ کبھی کسی کو یہ عادت مت ڈالنا کہ وہ آپ کو چھوڑ کر بھی واپس آ سکے۔ ایک بار جا چکا ہے وہ شخص تو دل سے گیا، اسے دل سے اللہ حافظ بول دیں، اس کو دل سے جانے دیں، تو واپس آ کر جب وہ آپ کو دوبارہ توڑے گا تو پھر آپ ٹوٹیں گے نہیں، ٹوٹ جائیں گے۔ پر جب ایک دفعہ انسان ٹوٹتا ہے نا، بڑی مشکل سے ٹوٹ کے وہ جڑتا ہے، اور جب دوبارہ ٹوٹتا ہے اور پھر بار بار ٹوٹتا ہے نا، تو پھر وہ جڑ نہیں پاتا۔ عزت، محبت اور وقت، یہ تینوں صرف ان لوگوں کو دو جو واقعی ہی آپ کو کھونا نہیں چاہتے، جو واقعی ہی آپ کے ساتھ اٹیچ رہنا چاہتے ہیں۔ لوگ ہم سے دور کیوں چلے جاتے ہیں؟ اس لیے ہم سے دور چلے جاتے ہیں کیونکہ ہم نے ان کا مائنڈ سیٹ ہی اس طرح سے بنایا ہوتا ہے کہ میرا سکون، میری زندگی، میری محبت، میری چاہت، میری ہر چیز آپ ہو، میں آپ کے بغیر نہیں رہ سکتی، میرا سکون، میری چیزیں آپ سے جڑی ہیں۔ جب آپ اپنے پسندیدہ شخص کے مائنڈ میں یہ سب چیزیں بٹھا دیتے ہیں تو پھر آپ اس کے لیے روئیں، آپ گڑ گڑائیں، معافیاں مانگیں، جو بھی کریں، پھر ان چیزوں سے اسے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اور آپ پاؤں بھی پکڑ لینا کہ مجھے چھوڑ کے نہ جائیں، تو وہ انسان آپ کو چھوڑ کر چلا جائے گا، اور کچھ وقت کے بعد آپ کو یہ بولے گا کہ میں آپ کو چھوڑ کے اس لیے آیا تھا، اس لیے گیا تھا، یہ ریزن تھا، وہ ریزن تھا، بہانے بنائے گا۔ لیکن جو چھوڑ کے جا چکا ہے اس کو دل سے الوداع کہہ دیں، اس کو دروازے تک چھوڑ کے اس کو دوبارہ آنے کا موقع نہ دیں، پکا پکا اپنے دل سے نکال دیں اس انسان کو، کیونکہ جس کو واقعی محبت ہوتی ہے نا، وہ کبھی مجبوریوں کا سہارا نہیں لیتا۔ جس کو سچ میں پیار ہوتا ہے نا، وہ کبھی روتے ہوئے چھوڑ کے نہیں جاتا، روتے ہوئے چھوڑ کے جانا تو دور کی بات، آنکھ میں آنسو بھی نہیں آنے دیتا۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ نے اس ویڈیو سے کچھ نہ کچھ چیزیں ضرور سیکھی ہوں گے۔ آخر میں میری آپ کے لیے دل سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو خوشیاں دے اور آپ کے سارے غم دھو دے۔ آمین ثم آمین۔ ملتے ہیں پھر نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔